पाकिस्तान की बर्बादी नहीं होने देंगे। सर जी क्या कैसे रोकेंगे? कैसे रोकेंगे? नंबर गेम के हिसाब से देखा जाए तो आवाम की जमहूरी नंबर गेम के हिसाब से तो नहीं नहीं नहीं, नंबर से क्या करना है? अगर 100% भी तमाम वोट कौमी असम्बली के वो सेनेट की इनके पास हों, किसी को ये इख्तियार नहीं है कि वो बुनियादी ढांचे को चलाए। और इसमें पेश किया जा रहा है ये तस्वर जो है बिल्कुल कहीं भी किसी भी महज़ब कौम में इसको न तो कभी सोचा गया है न किसी आइन या दस्तूर का हिस्सा बना दिया गया है। और जो चेन ऑफ कमांड आर्मड फोर्सेस के जो ओहदा है जो फील्ड मार्शल है वो ओहदा ताहयात होगा। बाकी मैं तो एक्सटेंशन की भी खिलाफ हूँ, एक्सटेंशन भी नहीं होना चाहिए, लेकिन जब टेन्योर इनका ख़त्म होगा तो नया चीफ आएगा और नए चीफ आने के बावजूद भी फील्ड मार्शल ताहयात फील्ड मार्शल होगा, लेकिन आर्मी को नया चीफ मिलेगा। सर एक आम शख्स को कितना फायदा होता है 27 सर इसमें तो ये भी वाज़ेह किया गया है कि मकबरा बन गई है उन लोगों की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान। मैं हूं वसीम हाशमी और आप देख रहे हैं पोस्ट पाकिस्तान। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मैं मौजूद हूं पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में। आज कौमी असम्बली के अरकान और सेनेट के अरकान यकजा हुए हैं। किस लिए हुए हैं आपको बखूबी इल्म है। 27वीं आईनी तरमीम इख्तितामी मराहिल में दाखिल हो चुकी है। 27वीं आईनी तरमीम का ताल्लुक एक आम शख्स पे क्या पड़ेगा, इसका फ़ायदा क्या पार्लियामेंटेरियंस को होगा या किसी मखसूस अदारे को? आज बात करते हैं सियासतदानों से, रहिए हमारे साथ। ये जो अभी आपने सुना रहे हैं कौम को मैसेज दे रहे हैं, जो इसको क्या असर हुआ है? कुछ थोड़ा सा असर तो बस हमारी ये कोशिश है, हम तो ये गाना है हमसे यहाँ कम से कम 5 दफ़ा हुए जी बिल्कुल कि आइन के दिफा पे खड़ा हुआ। ठीक है। मकौल हामिद खान के कि ये तरमीम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लाम की तदफीन का तरमीम है। जो लोग आइन को दफन करेंगे उनके साथ हम कैसे कोऑपरेट? आपने वीडियोस भी ऐसी वायरल की हैं जनाजे बना के। अपनी भी हिम्मत करनी है। अच्छा 26वीं आई थी तब भी यही बातें हो रही थी, अब 27वीं आ गई तब भी यही बातें हो रही हैं, तो वो क्या है, कोई हल भी निकालेगी आपकी पार्टी? हम पाकिस्तान की बर्बादी नहीं होने देंगे। सर जी क्या कैसे रोकेंगे? कैसे रोकेंगे? नंबर गेम के हिसाब से देखा जाए तो आवाम की जमहूरी नंबर गेम के हिसाब से तो नहीं नहीं नहीं, नंबर से क्या करना है? अगर 100% भी तमाम वोट कौमी असम्बली के वो सेनेट की इनके पास हों, किसी को ये इख्तियार नहीं है कि वो बुनियादी ढांचे को चले। बुनियादी ढांचा ये है कि यहाँ एक फेडरेशन है, ये पार्लियामेंट मुंतखब लोगों के वोटों से ताकत का चश्मा होगी। हर इदारा बशमूल अफवाज पाकिस्तान अपने फ्रेम में रहेंगे। ये क्या कहते हैं, फलाने को उम्र भर के लिए तमाम मुराद होंगे नहीं, न फौजदारी मुकदमा न फलाना मुकदमा। अच्छा जही साहब, एक रहनुमा सजा याफ्ता हैं, उनको तो आप अभी तक बानी पीटीआई भी डिक्लेयर किया जा रहा है। नहीं, तो आप ये बताएं ना कि उनको आप बानी। प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि मैं इस्तिस्ना नहीं लूंगा, वो एक तजवीज़ आई। अगर इस्तिस्ना बुरी बात है तो किसी को नहीं लेनी चाहिए। प्राइम मिनिस्टर ने तो कहा बुरी बात अगर सही बात है तो सबको लेनी चाहिए। लेकिन बात यह है कि जब आप पावरफुल लोगों को मुस्तस्ना करेंगे क्राइम से, तो फिर ह्यूरन के मरीज रह जाते हैं जो अपनी मर्ज के लिए कभी साइकिल चोरी करते हैं, कभी बूट। उनको जेलों भेजो, और जो मुल्क लूटे ज़िले के ज़ेले लूटे। NRO में 9,000 क्रिमिनल केसेस विड्रा हुए थे। परवेज़ मुशर्रफ के 9,000 क्रिमिनल केसेस अभी तक वो कहते हैं हम करते फिरेंगे। नहीं, 27वीं तरमीम जो है ये है क्या, और ये क्या होने जा रहा है मुल्क के साथ? ये सब लोगों पे तो अब इसकी तमाम जो खुदखाल है वो वाज़ेह हो गए हैं। जुडिशरी को बिल्कुल कमज़ोर किया जा रहा है। एक असिस्टेंट कमिश्नर डिप्टी कमिश्नर के लेवल पे लाया जा रहा है। कब उसकी प्रमोशन करनी है, कब उसका तबादला करना है, जो भी हुकूमत वक़्त के दिल में आए जुडिशरी के साथ वही करेगा। और हकीकत में ये रियासत का एक पिलर, कल मैंने तकरीर में भी बताया कि रियासत का एक पिलर जो मुकन्नना है, दूसरे पिलर अदलिया पे हमला कर रहा है। और जो इस्तिस्ना का एक तस्वुर इसमें पेश किया जा रहा है, ये तस्वुर जो है
بالکل کہیں بھی کسی بھی مہذب قوم میں اس کو نہ تو کبھی سوچا گیا ہے، نہ کسی آئین یا دستور کا حصہ بنا دیا گیا ہے. اور جو چین آف کمانڈ آرمڈ فورسز کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہے، اس میں بھی ہمارا خیال یہ ہے کہ آرمڈ فورسز کی کارکردگی پہ اس کے اثرات اچھے نہیں ہوں گے. ہمیں ایک فل ٹائم اچھی آرمی کی ضرورت ہے. ہم بے شمار مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے جو خدشات ہے اور وہ خدشات کل کے اب سامنے آ رہے ہیں. ابھی 26ویں آئینی ترمیم کی سیاہی خشک نہیں ہوئی تھی، اور اس حوالے سے جو لوگوں کے اعتراضات تھے وہ باقی ہیں، اور ایک اور ترمیم کو، انتہائی متنازع ترمیم کو آپ لا رہے ہیں. شکریہ جی. بتا دیں عوام کو کیا فائدہ ہوگا اس سے؟ کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے، عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے. یہ جو کہہ رہے کہ ہم آئینی کورٹ بنا کر، وفاقی آئینی عدالت بنا کر وہاں پر مقدمات کا، ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس میں جو ان کے عزائم ہے وہ یہ ہے کہ آئین کے حوالے سے جو چیزیں بھی آئیں وہ ان کے پسندیدہ جج جو ہے فیصلہ کرے اور اس کے منشا کے مطابق کرے. میرے خیال میں آئین میں تو کچھ رہا نہیں اس کے بعد. تو اگر کوئی ایسی چیز ہے یہ کریں گے جو جعلی اکثریت کے جو جعلی اکثریت ہے، بوگس مینڈیٹ ہے، اس کے بلبوتے پہ کچھ بھی کر سکتے. چیزوں کو سٹریم لائن کرنا تھا ہمیں، نہیں حکومت کو. اس میں آبویسلی جیسے چیف آف ڈیفنس سیکورٹی ہے، وہ کچھ چیزیں بالکل ٹھیک ہے اور اس وقت کا تقاضا ہے کہ وہ ہونا چاہیے. یہ جو تاحیات کی بات ہے، تاحیات آفس نہیں ہے، یہ میں وضاحت کر دوں. تاحیات چیف کا آفس نہیں ہے. تاحیات جو عہدہ ہے، جو فیلڈ مارشل ہے، وہ عہدہ تاحیات ہوگا. باقی میں تو ایکسٹینشن کی بھی خلاف ہوں، ایکسٹینشن بھی نہیں ہونا چاہیے. لیکن جب ٹینیور ان کا ختم ہوگا تو نیا چیف آئے گا، اور نئے چیف آنے کے باوجود بھی فیلڈ مارشل تاحیات فیلڈ مارشل ہوگا، لیکن آرمی کو نیا چیف ملے گا. سر اس میں تو یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ اس کی ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے کوئی بھی ان کے خلاف جو ہے کارروائی نہیں ہوگی، عدالتی کارروائی نہیں ہوگی، کوئی کیس نہیں ہوگا. میں نے آپ کو پہلے قبول دیا کہ ان امیونٹیز کے میں مخالف ہوں اور نہیں ہونی چاہیے. اور جو لا رہے ہیں، جو بڑی پارٹیاں ہیں، ان پہ اس کو میرے خیال میں زیادہ وہ کرنا چاہیے. ہم تو جتنا بارگین کر سکتے تھے وہ کیا، اور الحمدللہ جو نکات جس کا ہمارے پاس بالکل راؤ نہیں تھا ان کو ہم نے نکال دیا. جہاں تک آپ کے سوال کا کنسرن ہے، 27ویں آئینی ترمیم ڈیفنس کے لیے ہے اور جوڈیشری کے لیے ہے. میں امید رکھتا ہوں کہ جو نیا آئینی عدالت بنی ہے اس کے سرکمسٹانسز میں سپریم کورٹ عام عوام کی جو تاریخ ہے یا جو کیسز ہے اس کو سننے کے لیے فارغ ہو گئی ہے. تو ایک ریپرکشن اس طرح آ سکتا ہے کہ سپریم کورٹ اب عام عوام کے کیسز سننے کو زیادہ ترجیح دے، نہ کہ ان کیسز کو جن میں میڈیا کی بہت زیادہ اڑان ملتی ہے. چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے، اور جو مصلحت کے سائے میں پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا. اس ملک میں جنگل کا قانون ہے، آئین کو آئے روز کمزور کیا جا رہا ہے. یہ پارلیمنٹ اور یہ سپریم کورٹ مقبرہ بن گئی ہے ان لوگوں کی جن کی طاقت کی ہوس ختم ہی نہیں ہو رہی، جو آئے روز آئین کا حشر نشر کر رہے ہیں، آئین کو دفن کر رہے ہیں. ہم تو سمجھتے تھے کہ 26ویں ترمیم کے بعد اب شاید کوئی گنجائش نہیں رہے گی، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ عدالتوں کو تابع کیا ایگزیکٹو نے، پیکا ایکٹ کے تحت میڈیا پر زبان بندی کی، اور جو من مانیاں وہ چاہتے تھے وہ سب کر لیں. لیکن پھر بھی عمران خان کا خوف ان کے دلوں سے نہیں گیا. بالآخر عمران خان جیت گیا، اور 11 پارٹیاں، اور وہ پارٹیاں جو جمہوریت کے علمبردار تھیں، جو آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کرتی تھیں، عمران خان کے بغض میں، نفرت میں، عناد میں، وہ سب ختم ہو گئیں.
दफन हो गई। इमरान खान जीत गया, इमरान खान का नज़रिया जीत गया और इस मुल्क की आवाम जीत गई।